बुलेटिन के आगाज में बताएं कि ठट्ठा मकली बाईपास के करीब अफसोसनाक ट्रैफिक हादसा पेश आया है, जहां एक तेज रफ्तार डंपर की टक्कर से 3 अफराद जान बहक हो गए हैं। जान बहक होने वालों में 2 मर्द और एक खातून शामिल हैं। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक लाशों को एम्बुलेंस के जरिए सिविल अस्पताल मकली मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि पुलिस ने डंपर को तहवील में लेकर वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी है। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस ने खैबर पख्तूनख्वा के हालात के पेश नज़र 23 अगस्त का इस्लामाबाद अमन मार्च मौखर कर दिया। ANP की ज़ेर सदारत इजलास के इलामे में कहा गया है कि पाकिस्तान की सलामती और तरक्की आइन की बालादस्ती, सूबों के मसावी हुकूक और शफाफ जमहूरी अमल से ही मुमकिन है। खैबर पख्तूनख्वा बलोचिस्तान में बदअमनी को माजी की नाक़िस पॉलिसियों का नतीजा करार दिया गया है। दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी की सख्त मजम्मत करते हुए कहा कि सूबों के जायज़ हुकूक और NFC अवार्ड पर अमल दरामद के बगैर पायदार अमन मुमकिन नहीं है। नाज़िम वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का कहना है कि नेशनल इशू पर हम किसी सूरत सियासत नहीं करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को तमाम मुमकिन वसाइल फराहम कर रहे हैं। KP के मुतासा अजला में ज़िले इंतजामिया का रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन जारी है। वफाकी हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा सैलाब मुतासिरीन के लिए इमदादी ट्रक रवाना किए हैं। 27वीं आईनी तरमीम फिलहाल किसी भी सतह पर ज़ेर गौर नहीं। NFC अवार्ड से मुतालिक SM तनवीर के राय का एहतराम करते हैं। 26वीं आईनी तरमीम में भी PTI का किरदार था। PTI के साथ कौमी इशूज़ पर बातचीत करते रहेंगे। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस से सबरा JUI मौलाना फजल रहमान का खिताब, कहा कि कवानीन मौजूद हैं, इनके तहत ही सरमायाकारी होनी चाहिए। सियासतदानों और अवाम को बेदार रहने की ज़रूरत है। नेशनल इकॉनमिक प्लान की ज़रूरत है ताकि मुस्तकबिल में अवाम मुतमईन हो। सब मिलकर एजेंडा तय करें और फिर इस बात पर भी बात की जाए कि बातचीत से ही मसाइल हल हो सकते हैं। नाज़रीन, सेनेटर इरफान सदीकी कहते हैं कि इख्तिलाफ राय करते हुए शाइस्तगी का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। पाकिस्तान हमारे लिए अल्लाह पाक की बहुत बड़ी नेमत है। आइन पाकिस्तान बनाने में हमारे अकाबरीन का अहम किरदार है। इख्तिलाफ राय जमहूरियत का हुस्न है। पाकिस्तान ने बहुत सी कामयाबियाँ हासिल की हैं। आइन पाकिस्तान बनाने में हमारे अकाबरीन का अहम किरदार है चुका है और कई मकाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के नाम से अल्लाह ताला ने एक पनागाह, एक शेल्टर हमें दे दिया है। पाकिस्तान जहां 1947 में खड़ा था, आज वहां नहीं है। 2025 के अंदर कई मरहले वो तय कर चुका है और कई मकाम, कई दर्जे बुलंद हो चुका है। पाकिस्तान के तफाखुर की अलामत, पाकिस्तान के जमहूरी तसलसल की अलामत वाहिद दस्तावेज़ है जिसका नाम है आईने पाकिस्तान। उस आईने पाकिस्तान की तख्लीक में आप सबके अकाबरीन का हिस्सा है। सियासतदान, NGOs और दीगर अनासिर हमेशा अफवाज पाकिस्तान को कमज़ोर करने की साजिश करते रहे हैं और ये सब ज़ाती मफादात के लिए होता है। फैसल वार्डा ने फ़ौज पर तनकीद करने वालों को आड़े हाथों ले लिया। वार्डा के मुताबिक एक बार फिर फील्ड मार्शल की सरबराही में अफवाज पाकिस्तान ने मुल्क को बड़ी दहशतगर्दी से बचा लिया है, जिसकी तफसीलात जल्द सामने आएंगी। सेनेटर फैसल वार्डा ने सियासतदानों और दीगर अनासिर को खबरदार करते हुए कहा कि अपनी समत दुरुस्त कर लें, वरना बड़े बड़े तुरमखान रगड़ दिए जाएंगे। उन्होंने जोर दिया कि पाकिस्तान की तरक्की के जारी तसलसल में रुकावट न डाली जाए। आगे बढ़े और आपको बताएं कि बालाकोट गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा है कि सूबे में 13 साल से तहरीक इंसाफ की हुकूमत रही, मगर कोई भी खातिर खा तरक्याती काम नहीं हुआ। कागान में पीपल्स पार्टी के जलसे से खिताब करते हुए कहा कि 1 करोड़ नौकरियों का झांसा देने वाले अब आवाम को बेरोजगार कर रहे हैं, जबकि सूबे में तजावजात के खिलाफ ऑपरेशन के नाम पर सियासी इंतकाम लिया जा रहा है। PTI के लोग खुद ही एक दूसरे पर चोरी के इल्जामात लगा रहे हैं। हमारे बहादुर अफवाज ने भारत को सबक सिखाया। दहशतगर्द चंद घंटों की मार हैं। आवाम को महफूज बनाना और दहशतगर्द को भगाना हमारा मिशन है। पाक फौजिया ने भारत के 6 जंगी तैयारे मार गिराए, जिनके वीडियो सबूत हमारे पास मौजूद हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं कि हमने रडार में देखा, हमारी एयरफोर्स ने भारतीय तैयारे गिरा दिए। तैयारे गिराने के बाद फैसला किया था कि सबूत आने तक ऐलान नहीं करेंगे। जंग के दौरान इंटेलिजेंस इदारों का किरदार बहुत आम था। भारत जो भी मनसूबाबंदी करता था, हमें बर वक्त मालूम हो जाता था। भारत को मजीद नुकसान भी पहुंचा सकते थे, मगर तहम्मुल का मुजाहरा किया। भारत मर्सिडीज और पाकिस्तान डंपर की तरह है। अजीत डोवल और अमित शाह भारतीय ड्रामे के पीछे थे। इंडियंस की हर मूव और हर चीज़ हमारे इदारों के पास वक्त से बहुत पहले आ जाती थी। जब उनके जहाज़ गिर गए तो अब कैसे फ़ैसला ये हुआ कि जब तक सबूत नहीं होगा हम अनाउंसमेंट नहीं करेंगे कि हमने इतने जहाज़ गिराए। पता चल गया था, रडार के थ्रू के हो गए, लेकिन हमें फील्ड में एविडेंस चाहिए था। आप यकीन करें कि मिनटों में
وہ ہمارے پاس تھی اور ویڈیوز ان کے میڈیا کے پاس بعد میں پہنچتی تھیں یا ان کے لوگوں کے پاس بعد میں پہنچتی، ان کا میڈیا تو چلا نہیں رہا تھا وہ ویڈیوز۔ 6 کے 6 جہازوں کی ہمارے پاس ویڈیوز موجود ہیں جس میں وہ گرے ہوئے ہیں اور ان کے وہاں پہ علاقے کی چیزیں موجود ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف تھائی لینڈ سے جاپان پہنچ گئیں۔ مریم نواز کو ٹوکیو آمد پر پرتپاک استقبال کیا گیا۔ جاپان میں مقیم اوورسیز پاکستانیوں کی کثیر تعداد بھی وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے استقبال کے لیے موجود تھے۔ موجودہ حالات میں مکالمے کا فروغ ناگزیر ہے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد کہتے ہیں کہ جنگوں کی خامی نہیں، ان سے بڑے پیمانے پر نقصان ہوتا ہے۔ تنازعات کا حل بات چیت کے ذریعے ہونا چاہیے۔ پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں بھارت ملوث ہے۔ کلبھوشن کی گرفتاری اس کا بڑا ثبوت ہے۔ بھارت نے جارحیت میں معصوم پاکستانی شہریوں کو نشانہ بنایا، پاکستان کی خود مختاری کی خلاف ورزی کی۔ مسلح افواج نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ پاک فضیہ نے جنگی طیارے گرا کر بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا۔ ملک میں جو دہشت گردی ہوتی ہے اس میں ہاسٹائل انٹیلیجنس ایجنسیز کا کردار میں ثبوت دیتا ہوں۔ میں کلبھوشن پکڑتا ہوں، میں جیلم کے ریلوے اسٹیشنز پہ انڈین سپائز پکڑتا ہوں کہ ہندوستان یہ جو پہلگام کے معاملے میں الزام تراشی پاکستان پر کر رہا ہے، یہ تو ایسے ہی ہے کہ میں خود سب سے بڑا وکٹم ہوں اور مجھے ہی مورد الزام ٹھہرا رہا ہے۔ پاکستان نے اپنی ملٹری ایبلٹی، اپنی اسٹرائکنگ ایبلٹی، اپنی ایئر فورس کی سپریورٹی، ان سب کو 4 گھنٹے کے اندر اندر ثابت کیا اور ایسا مؤثر جواب دیا جسے پوری دنیا تسلیم کرنے پر مجبور ہے۔ چند لمحوں میں ہندوستان کا غرور خاک میں ملایا، ہماری فضائیہ نے اتنا شاندار جواب دیا۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کا کہنا ہے کہ مسلح افواج نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ ملک کی خود مختاری اور سلامتی کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے۔ بھارت ایک جارحیت ریاست ہے۔ بھارت خطے کا امن اور استحکام خراب کرنا چاہتا ہے۔ بھارتی جارحیت کے دوران ہمارے میڈیا نے ذمہ دارانہ کردار ادا کیا۔ بھارتی جارحیت کے خلاف دوست ملکوں نے پاکستانی موقف کی بھرپور حمایت کی۔ امریکی صدر ٹرمپ نے دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کوششوں کا اعتراف کیا۔ سیاسی جماعتوں کے درمیان گفت و شنید انتہائی ضروری ہے۔ اختلافات کے خاتمے کے لیے ڈائیلاگ کا فروغ ضروری ہے۔ ناظرین، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی گنڈا پور کا کہنا ہے کہ وعدہ کرتا ہوں جس کا جتنا نقصان ہوا حکومت دے گی۔ سیلاب سے ہونے والے شہریوں کے مالی نقصانات کا ازالہ کریں گے۔ سیلاب سے تباہ گھروں کو دوبارہ تعمیر کریں گے۔ آبادیوں کو پانی کے راستوں سے ہٹا کر دوسرے مقامات پر نئی بستیاں آباد کریں گے۔ تجاوزات آج سے نہیں، سال ہر سال سے لوگ بنا رہے ہیں۔ وقت کے ساتھ ندی نالوں کی صفائی نہیں کی گئی۔ جب پانی کو جگہ نہیں ملتی تو وہ باہر نکل کر زیادہ نقصان کرتا ہے۔ تجاوزات کے خلاف ڈی آئی خان جیسا آپریشن پورے صوبے میں کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی گنڈا پور کا سیلاب متاثرہ ضلع بنیر اور سوات کا دورہ۔ بنیر کے سیلاب متاثرہ علاقے بشنئی اور پیر بابا میں ہونے والے نقصانات اور امدادی سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ بنیر میں سیلاب سے متاثرہ لوگوں سے ملاقات کی اور سیلاب سے شہید ہونے والے افراد کے لواحقین سے تعزیت اور دلی ہمدردی کا اظہار کیا۔ بنیر کے بعد وزیر اعلیٰ کا سوات کا بھی دورہ۔ کمشنر مالاکنڈ ڈویژن کے دفتر میں حالیہ سیلاب سے پیدا شدہ صورتحال سے متعلق اجلاس کی صدارت بھی کی۔ اجلاس کو ضلع سوات میں سیلاب سے ہونے والے نقصانات، ریسکیو اور ریلیف سرگرمیوں بارے بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعلیٰ نے سوات کے متاثرین سیلاب میں امدادی چیکس بھی تقسیم کیے۔